अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। नाज़रीन इकराम, पेरिस फ्रांस का कैपिटल और उसके बारे में हमारे कुछ तसव्वुरात, हमारे कुछ ख्यालात हैं। इस वाक़े को 22 साल गुजर चुके हैं, बल्कि एग्जैक्ट ये 21 जनवरी 2001 की बात है। मैं आपका भाई पेरिस एयरपोर्ट पर जब उतरा तो वहाँ पर जो दारुस्सलाम का एजेंट था, उसका नाम आमिर अकाद, वो मेरे इस्तकबाल के लिए वहाँ पर मौजूद था। अजीज़, मैं यहाँ पर आमिर अकाद का तारफ़ कराना चाहूँगा। ये शाम के मशहूर हलब के रहने वाले तालीम के लिए पेरिस आते हैं, तो वहाँ पर पढ़ाई के साथ साथ किताबों की तजारत में दिलचस्पी लेने लगे। फिर उन्होंने अपने साथियों के साथ मिलकर मकतबतुस्सलाम के नाम से एक बड़ा अशाती इदारा कायम किया। उस ज़माने में, जबकि मैं बात कर रहा हूँ 2001 की, तो ये इस्लामी किताबों का पेरिस में बड़ा इदारा था। दारुस्सलाम के वही एजेंट भी थे। मैंने कहा, अमर ये बताओ कि इस कुफ्र के माहौल में मुसलमानों के बच्चों को अपने दीन से कैसा ताल्लुक़ है? तो कहने लगा, मुजाहिद साहब, बात यह है कि यूँ तो अच्छे बुरे लोग हर जगह मौजूद होते हैं, लेकिन गुज़श्ता दिनों एक वाक़या पेश आया, वो सुन लें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि यहाँ लड़कियों में भी दीन की तालीम हासिल करने का कितना शौक़ है। आमिर मुझे कहने लगा कि अब्दुल मालिक, ऐसा हुआ कि मेरा एक रिश्तेदार है, वो भी यहाँ पे पढ़ने के लिए आया हुआ, वहाँ पे उसको वो कागजात वगैरह मिल गए, तो अभी तक उसकी शादी नहीं हुई थी। मेरे पास आ गया, आके कहने लगा कि मैं किसी मुनासिब रिश्ते की तलाश में हूँ, अगर कोई तुम्हारी नज़र में कोई अच्छा रिश्ता हो तो मुझको बताना। अब नाज़रीन इकराम, ये बात एक मारूफ सी है कि जब बच्चियाँ जवान होती हैं तो शुरफा जो है वो अच्छे अच्छे लोगों को जाके कहते हैं, बताते हैं, अच्छा जी आपकी बेटी, आपकी भतीजी, आपकी भांजी, हाँ जी बड़ी हो गई है, आप उसका रिश्ता तलाश कर रहे हैं, कहीं कोई अच्छा रिश्ता मिले तो हमें बताना। ये आम सी बात है। मेरा ख़्याल है कि जो हमारे सामईन हैं या नाज़रीन हैं जो मेरी गुफ्तगू को सुन रहे हैं, वो सबके साथ ये मामला होता है। मैंने उससे कहा कि लोग मेरे पास आते रहते हैं और आके मुझे कहते रहते हैं कि भाई कोई अच्छा रिश्ता हुआ तो हमारी लड़की जो है वो जवान है, वो उसकी हम शादी करना चाहते हैं। आमिर कहता है कि मैंने अपने उस अजीज़ की, जो दोस्त है मेरा, उसकी एक जगह बात शुरू कर दी। जो लड़की थी उसके वालिद मराकश के रहने वाले थे ओरिजिनली, और अरसा दराज से मराकश को छोड़ के फ्रांस में आ गए और उनकी औलाद जो है वो पेरिस में पैदा हुई, यहीं उन्होंने तालीम हासिल की। लिहाजा अरबी ज़बान जो है ना, अब उनकी 50-50 रह जाती है, ज़्यादातर फ्रेंच ज़बान ही बोलते हैं। आमिर कहता है कि मैंने लड़की के वालिद और वालदा से बात की। कहने लगे कि जब बायोडाटा देखा, कहने लगे रिश्ता तो बड़ा मुनासिब है, हमें तो कोई इतराज़ नहीं है। लड़की की उम्र जो है वो भी 20-21 साल की हो चुकी है, बेहतर यह है कि हम उससे मशवरा कर लें। उनका ठीक है। आमिर कहता है, बात हमारी आगे बढ़ती चली गई। हमें कभी यकीन था कि ये रिश्ता ज़रूर हो जाएगा, क्योंकि रिश्ता हम पल्ला था। और फिर एक दिन वो भी आया कि फ्रीकैन ने इस बात पर इत्तफाक किया कि लड़का लड़की को देख ले। ये शरई मसला भी है। हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान के अंदर तो इसको मायूब समझा जाता है, लेकिन अरबों के यहाँ ये बात बिल्कुल इंतहाई पक्की और बड़ी ज़रूरी है। अब इत्तफाक की बात यह है कि मुलाकात कहाँ पे हो, किस जगह हो, किस जगह वो आपस में मुलाकात करें, एक दूसरे को देखें, एक दूसरे से सवाल हो जवाब, इंटरव्यू। एक रेलवे स्टेशन का इंतखाब होता है कि वहाँ पर बैठ कर ये दोनों लड़की लड़का जो है एक बेंच पर बैठ जाएंगे और वो एक दूसरे को देख भी लेंगे, कोई सवाल हो जवाब, को गुफ्तगू। आमिर कहता है, लड़की की वालदा, उसका वालिद, मेरी अहलिया, मैं खुद, और वो लड़की और वो लड़का जिसका हम रिश्ता करवा रहे थे, वो जी रेलवे स्टेशन के ऊपर वो बेंच होते हैं ना पड़े हुए, वहाँ पे बैठ गए। वो कहता है कि हम उनको दूर से देख रहे थे। अचानक लड़की ने अपने पर्स में से कुछ औराक निकाले, कुछ पेपर निकाले और उस लड़के के सामने रख दिए। आमिर कहते हैं, मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ कि ये क्या मामला है। मैंने लड़की की वालदा से पूछा कि ये क्या है, तो वो कहने लगी, असल बात यह है कि उसकी बेटी ने अपने होने वाले शौहर से उसकी निजी जिंदगी के बारे में मालूम करने के लिए एक सवालनामा मुरतब किया है
اور اس کے جواب کی روشنی میں وہ اپنا شریک حیات بنانے میں فیصلہ کرے گی کہ مجھے اس کو اپنا شریک حیات بنانا چاہیے یا نہیں بنانا چاہیے۔ ناظرین کرام، یہ چونکہ میرے ساتھ اپنے ذاتی طور پر یہ واقعہ پیش ہے، انشاءاللہ یہ بالکل سچا واقعہ، اور بیان کرنے والا بھی میرا وہ قریبی دوست ہے، آج بھی میرے اس کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں، عامر قاد۔ سوالات جو تھے وہ عربی اور فرنچ دونوں زبانوں میں تھے، مگر وہ لڑکی نے زیادہ تر جو سوالات تھے وہ فرنچ زبان میں لکھے ہوئے تھے۔ اب میرا جو دوست تھا وہ چونکہ فرنچ زبان سے زیادہ واقف نہیں تھا، اس لیے اس نے دور سے مجھے اشارہ کر کے ذرا بات سنا، عامر ذرا بات سننا، کہنے لگا کہ یہ سوالات ایسے کیے میں نے، ذرا جوابات جو ہے نا یہ میں لکھنے ذرا میری مدد کرو۔ ناظرین کرام، وہ سوالات جو تھے وہ 3 صفحات پر مشتمل تھے۔ پہلے صفحہ پر اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں سوالات تھے، مثلا آپ کا نام کیا ہے، ولدیت کیا ہے، ایڈریس کیا ہے، آپ کا قد کتنا ہے، آپ کا وزن کیا ہے، ہاں جی، آپ کا پیشہ کیا ہے، آپ کی تعلیم کیا ہے، کاروبار نوکری اپنی ہے، کہاں پہ کام کرتے ہیں، گھر اپنا ہے، پرایا ہے، اب کتنے گھنٹے ڈیوٹی دیتے ہیں، کتنی تنخواہ لیتے ہیں، یہ وہ عام سے سوالات تھے۔ ان کا جواب جو ہے وہ میرے دوست نے بڑے آرام سے لکھ لیا۔ لیکن ناظرین اکرام، اصلی سوالات جو تھے وہ اگلے 2 صفحات میں تھے۔ آپ کا اسلام سے اور مذہب سے کس حد تک تعلق ہے؟ ایک سوال تھا کہ 5 نمازیں ادا کرتے ہیں یا نہیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ اسلام کے لیے آپ کتنا وقت ہفتے میں ادا کرتے ہیں؟ قرآن پاک کا کتنا حصہ آپ کو زبانی یاد ہے؟ مہینے میں کتنی مرتبہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں؟ حدیث کی کون سی کتاب آپ نے پڑھ رکھی ہے؟ اور آپ کو کتنی احادیث زبانی یاد ہیں؟ کیا آپ کے لیے ایسا ممکن ہے کہ حقوق الزوجین کے حوالے سے ایک صفحہ لکھیں؟ سیرت کی کون سی کتاب آپ کے زیر مطالعہ ہے؟ کیا کبھی آپ نے کسی حلقہ درس میں کبھی شرکت کی ہے؟ اور اگر آپ نے شرکت کی ہے تو وہ کون سا عالم دین ہے اور آپ نے اس سے کون سی کتاب پڑھی ہے، اس کا نام لکھیں۔ عامر قاد کہتا ہے کہ میں اس لڑکی کے سوال پڑھتا چلا جا رہا تھا اور حیران تھا، اس ماحول کے اندر، پیرس کے ماحول کے اندر اسلام سے اس حد تک محبت رکھنے والی بچیاں بھی موجود ہیں۔ ناظرین اکرام، ایک سوال یہ بھی تھا کہ کیا آپ اولاد کے خواہش مند ہیں؟ کیا آپ لڑکیاں چاہتے ہیں یا لڑکے چاہتے ہیں؟ شادی کے بعد جو بچہ پہلا آپ کے ہاں پیدا ہوگا اس کا نام کیا رکھیں گے؟ اچھا آپ ذرا یہ بتائیں کہ آپ اپنی شریک حیات یعنی اپنی بیوی میں کس قسم کی خوبیاں دیکھنا پسند کرتے ہیں؟ ناظرین کرام، وہ سوال نامہ نہیں تھا، حقیقت میں اس خاتون نے، اس لڑکی نے اپنے ہونے والے خامد، اس کا مکمل کھوج جو تھا ان سوالات کے اندر موجود تھا۔ ان سوالات کے اگر صحیح جوابات دیے جائیں تو پڑھنے کے بعد بلا شبہ ایک شخص کی زندگی کا پورا عکس نظر آ جاتا ہے۔ ناظرین کرام، میں نے بڑی بیچاری سے پوچھا، میں نے کہا عمر یہ بتاؤ کہ آپ کے دوست نے ان تمام سوالوں کا صحیح جواب لکھا؟ اس نے کہا کیوں نہیں، اس نے سارے جوابات مفصل دینے کی کوشش کی۔ تو اچھا یہ بتاؤ کہ وہ شادی ہوئی یا نہیں ہوئی؟ عامر مجھے کہنے لگا نہیں عبد المالک، وہ رشتہ طے نہیں ہو سکا، لڑکی ان جوابات سے مطمئن نہیں ہوئی اور اس نے اپنے والدین سے کہہ دیا، کہنے لگی ابا جان، اماں جان، مجھے ایسا شوہر نہیں چاہیے جو اپنے رب کے ساتھ مخلص نہیں، جو اپنا خالق کا وفادار نہیں، وہ کل کو میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ اور ناظرین کرام، یہ واقعہ آپ کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر واقعی ہماری بچیاں اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے ہونے والے شوہر کی اپنے رب سے وفاداری اور تعلق کے بارے میں معلومات حاصل کر لیں تو مجھے یقین ہے کہ ان کے آئندہ زندگی یقیناً بے حد خوشگوار گزرے گی۔